बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आफ्ताब इब्राहिम आपसे मुखातिब है। कल DGISPR मेजर जनरल अहमद शरीफ साहब ने एक गुस्से में और एग्रेशन भरी प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी, जिसमें उन्होंने वाजे किया कि 9 मई के वाक़यात में जो मास्टरमाइंड है, जो सहूलतकार है, जो शर पसंद अनासर मुलव्वस है, इनको माफ़ नहीं किया जाएगा और इनका केस मिलिट्री कोर्ट्स में ही चलेगा। तो ये जो प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, इसने हर तरफ खलबली मचा दी है और इसका धुआं अभी तक उड़ रहा है, बैठने का नाम नहीं ले रहा। हर तरफ इसी प्रेस कॉन्फ्रेंस को डिस्कस किया जा रहा है और कुछ लोग इस बात को ताबीर कर रहे हैं कि ये इमरान खान साहब पर प्रेस कॉन्फ्रेंस जो है बिजली बन के गिरी है। वो जो हर अपनी तकरीर में, अपने हर खिताब में आर्मी चीफ को दावत दे रहे थे कि मुज़ाकरात करें, बैठें, हिकमत इस्तेमाल करें, मुल्क का सोचें, मुल्क डूब रहा है, मैं पाकिस्तान की तारीख का, पाकिस्तान की सियासी जमात का मकबूल तरीन लीडर हूँ, मेरे साथ बैठें, बात करें। खान साहब बार बार मुज़ाकरात की दावत दे रहे थे कि आएँ, बैठे, मेरे साथ बात करें। अब उनको जवाब मिल गया है कि 9 मई के वाक़े के बाद स्टैब्लिशमेंट उनको किसी भी तरह की रायत और माफ़ी देने के हक़ में नहीं है और अब उनका बस मिलिट्री कोर्ट्स में ट्रायल ही होगा। इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के जवाब में अब तहरीक इंसाफ ने भी कुछ सवालात किए हैं DGISPR साहब से, वो भी मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। सीनियर साफ़ी हामिद मीर साहब ने भी एक बात की है कि जो तहरीक इंसाफ के सोशल मीडिया के लोग हैं, जो इनके ट्विटर हैंडल को यूज़ करते हैं, उनको चाहिए कि वो हाथ हौला रखें, कहीं ऐसा ना हो कि इनको भी मुसल्ह ग्रोह जिन्होंने 9 मई के वाक़यात में हमला किया उसमें शामिल करके उठा न लिया जाए और फिर ये हमारे पास आएँ कि हमारे लिए कुछ करें, हमारे लिए आवाज़ उठाएं। तो ये हामिद मीर साहब ने कहा है। बताने का मकसद ये है कि तहरीक इंसाफ भी पीछे हटने को तैयार नहीं है और जो हमारे पाक फ़ौज का इदारा है वो भी पीछे हटने को तैयार नहीं। होना तो ये चाहिए था कि क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी पाकिस्तान की मकबूल तरीन जमात है, चारों सूबों में है, कश्मीर में है, गिलगित बल्तिस्तान में है और पाक फ़ौज तो हमारा जो है वो सर का ताज है। तो इन दोनों को मिलकर आपस में जो इख्तलाफात थे वो ख़त्म कर लेने चाहिए थे और आगे बढ़ना चाहिए था, लेकिन दोनों इदारों में इस वक्त डेडलॉक मौजूद है। इमरान खान साहब अपनी जगह पर बाजिद हैं और आर्मी चीफ साहब जो हैं वो उन्होंने अपना ही एक पॉलिसी सेट कर ली है जिससे वो पीछे हटने के लिए तैयार नहीं है। तो लिहाजा जो सुलह की कोशिशें की जा रही थी, जो तहरीक इंसाफ के MNAs MPs इस बात पर उम्मीद लगाए बैठे थे कि हो सकता है पाक फ़ौज के साथ जो ताल्लुकात हैं वो बेहतर हो जाएं, सुलह हो जाए तो हमारी सियासत भी बच जाए, अब उनकी भी उम्मीदें टूट चुकी हैं। अब तहरीक इंसाफ ने जो इलामिया जारी किया है या कुछ क्वेश्चन पूछे हैं वो मैं आपके साथ शेयर कर देता हूँ। तहरीक इंसाफ के इलामिया का आगाज़ होता है यहाँ से, ना ये पत्थर का दौर है, ना ये 80 की दहाई। लोगों को कायल करने के लिए दलील की ज़रूरत होती है और दलीलें झूठी हों तो कोई कायल नहीं होता बल्कि सवाल उठाता है। आज पूरी कौम सवाल उठा रही है। यहाँ से आप अंदाज़ा लगा लें कि तहरीक इंसाफ कहाँ खड़ी है और कितने जारहाना मूड में है। और अब इनके सवालात भी मैं आपको बता देता हूँ। सवाल नंबर 1, 9 मई के वाक़यात की ज़िम्मेदार अगर तहरीक इंसाफ है तो नुकसान सबसे ज़्यादा तहरीक इंसाफ का क्यों हुआ है? मुल्क की सबसे मकबूल जमात होते हुए तहरीक इंसाफ को ये ड्रामा करने की क्या ज़रूरत है? सवाल नंबर 2, अगर इसकी ज़िम्मेदार तहरीक इंसाफ है तो इमरान खान को हाई कोर्ट के हाथे से हतक अमेज़ अंदाज में गिरफ्तार किसने करवाया? सवाल नंबर 3, अगर कसूरवार तहरीक इंसाफ है तो 3 दिन इंटरनेट बंद करके हकीकत आवाम से छुपाने की कोशिश क्यों की गई? इंटरनेट चलने दिया जाता ताकि आवाम खुद देखती क्या हो रहा है। सवाल नंबर 4, अगर तहरीक इंसाफ की लीडरशिप कसूरवार है तो प्रेस कॉन्फ्रेंस करके तहरीक इंसाफ छोड़ने वाले इससे बरी ज़िम्मा करार क्यों दिए जा रहे हैं? ये जो सवाल है बड़ा ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अगर तहरीक इंसाफ की कोर कमेटी, तहरीक इंसाफ की मेन लीडरशिप शामिल है तो फिर प्रेस कॉन्फ्रेंस करने के बाद ये इससे बरी ज़िम्मा कैसे करार हो सकते हैं? क्या इनका फिर जुर्म माफ़ हो जाता है? ये वो क्या कहते हैं, वॉशिंग मशीन से निकल कर आ जाते हैं? ये एक सवाल ज़रूर पैदा होता है। जब ये मीडिया आज़ाद होगा, जब ये अंधेरी रात गुजर जाएगी और सुबह तुलू होगी, जब मीडिया के लोग आज़ाद होंगे तो ये सवाल ज़रूर करेंगे कि जिन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस किया, जो इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी में गए हैं, उनके गुनाह फिर DGISPR या हमारी पाक फ़ौज के इदारे ने कैसे माफ़ कर दिए हैं? इसका मतलब तो सीधा साधा यही है कि तहरीक इंसाफ को कुचलना था। तहरीक इंसाफ भी क्या, इमरान खान को कुचलना था, तो इसलिए ये सारा मंसूबा बनाया गया या ऐसी बातें की गई। तो चलते हैं सवाल नंबर 5वें की तरफ। अगर कसूरवार तहरीक इंसाफ है तो फ्री ट्रायल से क्यों भागा जा रहा है? ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट सवाल है। सवाल नंबर 7, अगर कसूरवार तहरीक इंसाफ है तो बताया जाए पुलिस को रस्तों से किसने हटवाया? हुकूमत तो तहरीक इंसाफ के मुखालफिन की थी।
یہ بھی بڑا امپورٹنٹ سوال ہے، کیونکہ لاہور میں اگر آپ ہوں اور آپ نے کینٹ جانا ہو تو آپ کا آئی ڈی کارڈ چیک کیا جاتا ہے اور آپ کی گاڑی کی تلاشی لی جاتی ہے، اس کے بعد آپ کو جانے دیا جاتا ہے۔ اور یہ لوگ جو احتجاج کرنے آئے تھے، کیا اس وقت سیکیورٹی کہاں گئی ہماری؟ ان لوگوں کو نظر نہیں آ رہا تھا کہ یہ غصے میں ہیں اور یہ اشتعال دلا سکتے ہیں، پاکستان کی اہم تنصیبات پر حملہ کر سکتے ہیں؟ ان کو روکا کیوں نہیں گیا؟ ویسے تو پنجاب پولیس نے پوری ٹائم لائن جو ہے وہ میڈیا کے ساتھ شیئر کی، اتنے بجے چلے، اتنے بجے وہاں پہنچے، اتنے بجے کور کمانڈر ہاؤس کے اندر گئے، اتنے بجے انہوں نے حملہ کیا، مطلب یہ ساری رپورٹس موجود ہیں، لیکن پولیس موجود نہیں تھی۔ تو یہ سوال تو بنتا ہے، اس کا جواب تو کبھی نہ کبھی تو ملے گا۔ سوال نمبر 8، کور کمانڈر آفس میں عام حالات میں جب لوگ نہیں جا سکتے تو مشتعل افراد کو کیسے آرام سے جانے دیا؟ تو یہ بڑے امپورٹنٹ سوالات تحریک انصاف نے اٹھائے ہیں، ان کا جواب دینا چاہیے۔ اور 9 مئی کا یہ جو واقعہ ہوا ہے قابل مذمت ہوا ہے، نہیں ہونا چاہیے تھا۔ جو لوگ اس میں ملوث ہیں ان کو سزا ضرور ملنی چاہیے، لیکن ان سوالوں کا جواب بھی تو چاہیے نا کہ سیکیورٹی اس دن کہاں گئی تھی؟ ہمارا آئی جی پنجاب کدھر غائب تھا؟ وہ کیا کر رہا تھا؟ کیا وہ نیند کی گولیاں لے کر سو رہا تھا؟ جو ہمارے کور کمانڈر کی سیکیورٹیز ہوتی ہیں، جو فرسٹ 2-3 لیئرز ہوتی ہیں، وہ کہاں تھیں اس دن؟ انہوں نے روکا کیوں نہیں ہے؟ ان کو روکا جا سکتا تھا۔ لبرٹی سے جب یہ چلے ہیں 2.5 سے 3 گھنٹے ہو گئے تھے، تو ان کو روکا کیوں نہیں گیا؟ تو یہ سوالات ہیں۔ جب بھی انڈیپینڈنٹ کوئی کمیشن بیٹھے گا، اول تو بیٹھے گا نہیں، کیونکہ تحریک انصاف کے سربراہ جو ہیں پہلے ہی کچلے جا چکے ہوں گے اور تحریک انصاف پہلے ہی ٹوٹ چکی ہے، تو اس کی ڈیمانڈ بھی کوئی نہیں کرے گا، تو یوں یہ ایک ہسٹری کا اور مسٹری بن جائے گا۔ لیکن یہ سوالات جو تحریک انصاف نے کیے، ان کا جواب دینا چاہیے، اور بڑے امپورٹنٹ سوال ہیں، لیکن ان کا جواب نہیں آئے گا۔ عمران خان صاحب پر عید کے بعد جو کچھ ہوگا نا، وہ کسی کے ساتھ نہیں ہوا ہوگا، اس طرح کا کچھ ہونے جا رہا ہے۔ یہ سینئر صحافی حامد میر صاحب جو ہیں ٹی وی پر بتا رہے ہیں ہمیں کہ آپ ملٹری کورٹس اور نائلی بھول جائیں، اس سے بڑھ کر خان صاحب کے ساتھ کچھ ہوگا۔ خان صاحب جو ہیں ابھی تک حالات کا صحیح اندازہ نہیں لگا سکے، یہ حامد میر صاحب کہتے ہیں۔ ویسے حامد میر صاحب سے میرا ایک سوال ہے کہ اگر خان صاحب جو باتیں کر رہے ہیں، ان کو امید ہے کہ اگر سپریم کورٹ جو ہے ملٹری کورٹس کے حوالے سے کوئی فیصلہ دے دے یا کوئی اس کو کالعدم قرار دے دے، ان سے امیدیں لگائی ہوئی ہیں تحریک انصاف کے سربراہ نے، تو عمران خان اور کیا کرے حامد میر صاحب؟ اگر وہ سپریم کورٹ سے بھی امید نہ لگائے، اگر وہ آرمی چیف کو مذاکرات کی دعوت دے اور وہ دعوت قبول نہ کی جائے، اور سیاستدان جو ہیں وہ ان سے بات نہیں کرنا چاہتے، تو ایسے میں عمران خان اور کیا کرے؟ وہ حالات کا صحیح اندازہ لگا بھی لے تو کرے گا کیا؟ اس میں کون سی اس کو روشنی نظر آ رہی ہے کسی کام میں؟ سپریم کورٹ میں اگر اس کو امید ہے، اگر وہ ملٹری کورٹس کے حوالے سے فیصلہ عمران خان صاحب کے حق میں نہیں آتا، ان کے مخالف ہو جاتا ہے، تو پھر کیا ہوگا؟ اور آرمی ان سے ویسے ہی بات نہیں کر رہی۔ حامد میر صاحب بھی نا سم ٹائم بلف مار جاتے ہوتے ہیں، بھی حالات کا صحیح اندازہ نہیں لگا رہے۔ اگر اس نے لگا بھی لیا، پتہ بھی اس کا، تو کرے کیا؟ حامد میر صاحب اس کا بھی جواب دے دیں۔ تو دوستو یہ تھی آج کی ویڈیو، آپ سے ملاقات ہوگی نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک اللہ حافظ۔